अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामि इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। अम्मा बाद, हर किस्म के हम्द व सना, किब्रियाई, असमत, बुजुर्गी, बरतरी और बड़ाई अल्लाह अहकमुल हाकिमीन अहसनुल खालिकीन के लिए, जो फ़कत अकेला इस सारी कायनात का दाता है, जो तरवा, मुश्किल कशा, बिगड़ी बनाने वाला, औलाद देने वाला और रिज़्क़ अता करने वाला है। अनगिनत और लातदा दरूद व सलाम हो हबीब किबरिया अहमद मुज्तबा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस व मुक़द्दस पर। हज़रात गिरामी क़दर, जैसा कि आप जानते हैं कि लेक्चर्स का सिलसिला शुरू है मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी और उसकी ज़ुर्रियत ने जो तहरीफ़ कुरान की है उस हवाले से। तो आज मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये जो कुरान करीम की आयत मुबारक मैंने तिलावत की है, सूरह बनी इसराइल की पहली आयत है, 15वां पारा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामि इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। पाक है वो जो रात के एक हिस्से में अपने बंदे को हुर्मत वाली मस्जिद से बहुत दूर की उस मस्जिद तक ले गया जिसके इर्द गिर्द को हमने बहुत बरकत दी है, ताकि हम उसे अपनी कुछ निशानियां दिखाएं। बिलाशुबा वही सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ देखने वाला है। हज़रात गिरामी क़दर, इस आयत मुबारक में अल्लाह ताला ने वाक़या मेराज का जिक्र किया है। तो इस वाक़या के हवाले से तकरीबन पूरी उम्मत मुसलमा मुत्तफ़िक है कि ये आलम बेदारी का वाक़या है, मासवाए चंद उलमा के या कादियानी घरों के या मुनकरीन मौजूदात के। वो इसे ख्वाब करार देते हैं या कशफ करार देते हैं। हालांकि इसके ऊपर उम्मत मुसलमा का अकीदा है कि ये वाक़या बेदारी में रूह और जिस्म समेत पेश आया, और कुरान करीम में लफ्ज़ बेअब्दिही से भी इसकी इजाज़त मिलती है, क्योंकि अब्द सिर्फ रूह को नहीं कहते, बल्कि रूह मा जसद, रूह और जिस्म जब दोनों यकजा होते हैं तो फिर अब्द बनता है। अगर ये वाक़या ख्वाब का होता तो कभी भी कुरैश इसको ना जुटलाते। क्यों कि देखिए, जब सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास अबू जहल आया, आकर के कहने लगा, अबू बकर, अगर कोई शख्स कहे कि मैं रातों रात यहाँ से चला, फ़लस्तीन पहुँचा, मस्जिद अक़सा में, और वहाँ से मैं रातों रात आसमानों की सैर करके भी वापस आ गया, तो क्या तुम इस बात को मानते हो? तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फ़ौरन ये सवाल किया कि ये बात कही किसने है? तो कहने लगा कि तुम्हारे नबी ने ये बात कही है। तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम इस बात को कहते हो, हमने तो इससे बढ़ कर के तस्दीक की है कि हमारे सामने फरिश्ता आता है और वही लेके आता है, और हम इस बात की तस्दीक करते हैं, हालांकि वो देखते नहीं। लिहाजा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया वो सच्चाई पर मबनी है, और इसी वजह से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सिद्दीक़ का लक़ब दिया गया। तो हज़रात गिरामी क़दर, अगर ये ख्वाब का वाक़या होता तो कभी भी कुफ़ार और मुशरिकीन इस पर तअज्जुब का इज़हार न करते। अगर कोई बंदा कहे कि मैं ख्वाब के अंदर पाकिस्तान से रातों रात पूरी दुनिया का चक्कर लगा आया हूँ, अमेरिका के सदर को मिल आया हूँ, बरतानिया से भी हो आया हूँ, रूस इटली से भी हो आया हूँ, अगर कोई बंदा ये ख्वाब का वाक़या बयान करे तो कतन किसी के पास जवाज़ नहीं है कि वो इसका इनकार करे, क्योंकि ख्वाब के अंदर मुमकिन है भाई,
یہ اسی وقت تعجب کا اظہار کیا جائے گا، اس واقعے کو جھٹلایا جا سکتا ہے جب کوئی شخص یہ کہے کہ میں نے عالم بیداری میں راتوں رات امریکہ سے ہو کے پوری دنیا کا چکر لگا کے پاکستان واپس آ گیا ہوں۔ تو اس لیے یہ کفار مکہ نے جب اس واقعہ معراج کو جھٹلایا تو وجہ یہی تھی کہ یہ واقعہ عالم بیداری میں پیش آیا تھا، نہ کہ عالم خواب یا کشف میں۔ تو اس طرح میں آپ کے سامنے اس بات سے بھی یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ قرآن کریم نے اس آیت کی، اس واقعہ کی جو ابتدا کی ہے وہ سبحان اللہ کی تمہید کے ساتھ بیان کیا ہے۔ ان تمہیدی الفاظ سے بھی واضح ہو جاتا ہے کہ کوئی ایسا اہم اور خرق عادت واقعہ بیان کیا جا رہا ہے جس پر لوگ یقین نہ کریں، کیونکہ پاک ہے وہ ذات، اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہر عیب سے پاک اور منزہ قرار دیا جا رہا ہے اس سے پہلے۔ تو اللہ تعالیٰ قادر بھی ہے، پاک بھی ہے ہر عیب سے، اور اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی اور پاکی بیان کرنے کی نوبت تب آئی جب اللہ تعالیٰ نے ایک شخص کو، اپنے بندے کو جو ہے مکہ مکرمہ سے اٹھا کر کے جناب فلسطین میں، اور فلسطین سے پھر ساتوں آسمانوں کی سیر کرائی، اور فرمایا آگے پھر لِنُرِيَهُ مِنْ آیاتنا، اور ما زاغ البصر وما طغی سورہ نجم کے اندر یہ بھی سر کی آنکھوں سے دیکھنے کا ذکر ہے۔ یہ جو ہماری دو آنکھیں ہیں نا، تو ان میں بھی ان دونوں آنکھوں سے دیکھنے کا ذکر ہے۔ پھر براق پر سواری بھی جسمانی معراج کی دلیل ہے۔ تو جن علماء نے اس سے خواب کا واقعہ مراد لیا ہے وہ کہتے ہیں کہ وما جعلنا الرؤیا التی اریناک الا فتنۃ للناس میں لفظ اور رویا سے استدلال کیا ہے کہ جناب یہ خواب کا واقعہ ہے۔ تو یہ بات محققین علماء نے لغت سے تصریح کے ساتھ واضح کر دی، بیان کر دی کہ جو لفظ اور رویا ہے، جو رایا یرا کا مصدر ہے، بیداری میں آنکھوں کے دیکھنے پر بھی استعمال ہوتا ہے، صرف خواب پر استعمال نہیں ہوتا، اور یہاں یہی مراد ہے۔ اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس کی تصریح فرمائی ہے، فرمایا یا رؤیا عین اوریہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ اسری بہ الی بیت المقدس۔ بخاری شریف مناقب الانصار کے اندر یہ باب المعراج میں روایت موجود ہے کہ یہ آنکھوں کا دیکھنا تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس رات دکھایا گیا جس رات آپ کو بیت المقدس لے جایا گیا۔ معلوم ہوا کہ اس آیت سے ان علماء کا یا قادیانیوں کا استدلال درست نہیں ہے جو کہتے ہیں کہ جناب یہ تو خواب کا واقعہ تھا، کشف کا واقعہ تھا، اور ان کے پاس صرف دلیل حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی وہ اقوال ہیں جو منقطع ہیں، جن کی حدیث ثابت نہیں ہے، منقطع ہیں، ایک راوی کا دوسرے راوی سے ملنا ہی ثابت نہیں ہے۔ تو یہ روایت جو سندن منقطع ہے اس کو رائے کو اپنی دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں، اور ساتھ ہی کہتے ہیں وما جعلنا الرؤیا التی اریناک، اور اس آیت سے رویا سے استدلال لیتے ہیں، حالانکہ یہ چیز درست نہیں ہے۔ تو حضرات گرامی قدر، جیسا کہ میں نے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تصریح بیان کیا آپ کے سامنے کہ انہوں نے فرمایا، بخاری شریف کے اندر موجود ہے کہ یا رؤیا عین اوریہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ اسری بہ الی بیت المقدس، کہ یہ آنکھوں کا دیکھنا تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس رات دکھایا گیا جس رات آپ کو بیت المقدس لے جایا گیا۔ اور بیت المقدس کہاں واقع ہے؟ مسجد اقصی بیت المقدس میں واقع ہے، جو مسلمانوں کا قبلہ اول ہے، اسی کا نام مسجد اقصی ہے۔ جبکہ اس کے برعکس مرزا غلام احمد قادیانی نے اس کی یہ بڑی تحریف کی، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ میرے ہاتھ میں، یہ روحانی خزائن جلد 16 ہے، یہ کتاب ہے مرزا غلام احمد قادیانی کی خطبہ الحامیہ، اس کے صفحہ نمبر 19 پر مرزا غلام احمد قادیانی لکھتا ہے کہ پھر دوسری حدیث میں اس بات کی تصریح ہے
کہ مسجد اقصی کے قریب مسیح کا نزول ہوگا۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ منارہ بھی مسجد اقصی کا منارہ ہے، اور دمشق کا ذکر اس غرض کے لیے ہے جو ہم ابھی بیان کر چکے ہیں۔ اور مسجد اقصی سے مراد اس جگہ یروشلم کی مسجد نہیں ہے، بلکہ مسیح موعود کی مسجد ہے، جو بے اعتبار بود زمانہ کے خدا کے نزدیک مسجد اقصی ہے۔ پھر آگے لکھتا ہے صفحہ نمبر 21 پر کہ قرآن شریف کی یہ آیت حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت المقدس کو مسجد اقصی قرار دے رہے ہیں وہاں سے، اور تصریح کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی۔ لیکن مرزا قادیانی کیا کہتا ہے؟ قرآن شریف کی یہ آیت کہ سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ، مسجد اقصی سے مراد مسیح موعود کی مسجد ہے جو قادیاں میں واقع ہے۔ اس آیت میں کہتا ہے مسجد اقصی سے مراد مسیح موعود کی مسجد ہے، لیکن یہاں پر جو قادیانی نے دجل کا مظاہرہ کیا وہ یہ ہے، کہتا ہے معراج مکانی اور زمانی دونوں پر مشتمل ہے، معراج مکانی اور زمانی دونوں پر مشتمل ہے، اور بغیر اس کے معراج ناقص رہتا ہے۔ بس جیسا کہ سیر مکانی کے لحاظ سے خدا تعالیٰ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد الحرام سے بیت المقدس تک پہنچا دیا تھا مکانی کے اعتبار سے، اور وہ بھی خواب کا واقعہ ثابت کرتا ہے۔ پھر کہتا ہے ایسا ہی سیر زمانی کے لحاظ سے، یہ سیر زمانی اپنی طرف سے ایک نئی تشریح پیش کر دی جناب کو شوکت اسلام کے زمانہ سے، جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تھا، برکات اسلامی کے زمانہ تک جو مسیح موعود کا زمانہ ہے پہنچا دیا۔ پس اس پہلو کی روح سے جو اسلام کے انتہا زمانہ تک حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا سیر کشفی ہے، کشفی مسجد اقصی سے مراد مسیح موعود کی مسجد ہے جو قادیاں میں واقع ہے، جس کی نسبت براہین احمدیہ میں خدا کا کلام یہ ہے مبارکن مبارکن کل امر مبارک ججل فی، اور یہ مبارک کا لفظ جو بصیغہ مفعول اور فاعل واقع ہوا قرآن شریف کی آیت بارکنا حولہ کے مطابق ہے۔ پس کچھ شک نہیں جو قرآن شریف میں قادیاں کا ذکر ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کے سامنے ہے کہ اس آیت میں مسجد اقصی سے مراد مرزا قادیانی نے جو خود مسجد تعمیر کی ہے نا قادیاں کی، وہ لے رہا ہے۔ کہتا ہے بس کچھ شک نہیں جو قرآن شریف میں قادیاں کا ذکر ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ۔ پھر آگے اگلے صفحے پر صفحہ نمبر 22 پر لکھتا ہے، اور اس معراج میں یہ خطبہ الحامیہ روحانی حسین جلد 16 کے صفحہ 22 پر لکھتا ہے، اور اس معراج میں جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مسجد الحرام سے مسجد اقصی تک سیر فرما ہوئے، وہ مسجد اقصی یہی ہے جو قادیاں میں بجانب مشرق واقع ہے، جس کا نام خدا کے کلام نے مبارک رکھا۔ یہ مسجد جسمانی طور پر مسیح موعود کے حکم سے بنائی گئی، اور روحانی طور پر مسیح موعود کے برکات اور کمالات کی تصویر ہے جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بطور محبت ہیں، اور جیسا کہ مسجد الحرام کی روحانیت حضرت آدم اور حضرت ابراہیم کے کمالات ہیں، اور بیت المقدس کی روحانیت انبیاء بنی اسرائیل کے کمالات ہیں، ایسا ہی مسیح موعود کی یہ مسجد اقصی جس کا قرآن شریف میں ذکر ہے اس کے روحانی کمالات کی تصویر ہے۔ جناب یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ خطبہ الحامیہ ہے، روحانی حسین جلد 16 ہے، صفحہ نمبر 22 ہے۔ پھر یہیں پر بس نہیں کرتا مرزا غلام احمد قادیانی، پھر آگے صفحہ نمبر 25 پر عربی میں لکھتا ہے والمسجد الاقصی الذی بناہ المسیح الموعود
फिल कादियां कि ये मस्जिद अक्सा वही मस्जिद है जिसको कादियां में मसीह मऊद ने बनाया। जनाब ये देखें कि अल्लाह ताला कुरान करीम में क्या फरमाता है, और हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उससे तसरीह क्या बयान करते हैं कि वो मस्जिद बैतुल मुक़द्दस में वाक़या है। इसके बरक्स मकानी और ज़मानी मेराज की तफरीक करके मिर्ज़ा कादियानी ने इस आयत को अपनी कादियां वाली जो इबादत गाह बनाई थी उस पर चश्मा किया और कहा कि इसमें जो मस्जिद अक्सा का जिक्र है उससे मुराद ये कादियां में जो मैंने मस्जिद बनाई है ये वो है। फिर यहीं पर तहरीफ नहीं की, आगे बढ़ते हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में वाज़ेह तौर पे फरमाता है कि मन बैतुल हरम के हवाले से, मक्का मुकरमा के हवाले से अल्लाह ताला ने वाज़ेह फरमाया वमन दखलहु कान आमिनन, जो इसमें दाखिल हो गया उसके लिए अमन है। जबकि इस आयत को मिर्ज़ा कादियानी ने भी इस पर चश्मा किया, लिखा, ये मेरे हाथ में तज़किरा है, ये आप देख सकते हैं, मिर्ज़ा कादियानी के इल्हामात का मजमूआ है, उसका सफ़ा नंबर 83 है, ये आप देख सकते हैं, खुला हुआ है, जिसके अंदर बिल्कुल वाज़ेह तौर पे मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी का ये इल्हाम है कि और आखिरी फ़िक्रा मज़कूरा बाला इसी मस्जिद की सिफत में बयान फरमाया है कि जिसके हरूफ से बनाए मस्जिद की तारीख भी निकलती है, और वो ये है मुबारकुं व मुबारकुं व कुल्लु अमर मुबारकिन युजअलहु फी, यानी ये मस्जिद बरकत दहिंदा और बरकत याफ्ता है और हर एक अमर मुबारक इसमें किया जाएगा। इसके हाशिए में लिखा है मकतूबात अहमदिया जिल्द अव्वल सफ़ा 55 का हवाला देके कि इस मस्जिद मुबारक के बारे में 5 मरतबा इल्हाम हुआ। मिन जुमला उनके एक नहायत अजीम शान इल्हाम है फीही बरकातुन लिन्नास व मन दखलहु काना आमिनन। अल्लाह ताला मक्का मुकरमा को अमन वाली जगह बनाए, और ये कादियां के अंदर जो मिर्ज़ा कादियानी ने अपनी इबादत का बनाई लोगों को धोखा देने के लिए, अपने जाल में फंसाने के लिए, ये उसको करार दे। कुरान करीम की मानवी तहरीफ के सबूत मैं आपके सामने रखता जा रहा हूं, और फिर आप पर यह भी वाज़ेह कर दूं, इस बात को ज़हन नशीन कर लीजिए, यहूदो नसारा का कादियानियों को परवान चढ़ाने का मकसद इस्लामी तालीमात को मसख करना और मुकम्मल इस्लामी इस्तिलाहात को तब्दील करना था, जैसा कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह पे मिर्ज़ा कादियानी ने अपनी ज़ात को करार दिया। और इसी खुतबा हामिया में लिखा, जिसने मुझ में और मोहम्मद मुस्तफ़ा में फ़र्क किया उसने मुझे नहीं पहचाना। इसी तरह कलमतुल फ़स्ल में मिर्ज़ा बशीर अहमद ने लिखा वाज़ेह तौर पे कि जनाब पूछा गया तुम मिर्ज़ा साहब को नबी मानते हो, कलमा क्यों नहीं बनाया अलहदा? तो आगे से जवाब मिला अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह की जगह पे कोई और आता तो हम अलग कलमा बना लेते, जब वही मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं तो हमें अलग कलमा बनाने की क्या ज़रूरत है। और इसी तरह सहाबा के मामला में मिर्ज़ा कादियानी के साथियों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा करार दिया। और इसी खुतबा हामिया में मिर्ज़ा कादियानी ने लिखा है कि दर हकीकत मेरे सहाबा मेरे सरदार खैरुल मुरसलीन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा हैं। फिर इसी तरह मिर्ज़ा कादियानी ने हकीम नूरदीन को अबू बकर सिद्दीक़ के हमबल्ला करार दिया और कहा कि वो सदीक़ है, सदीक़ का लक़ब दिया। अल-फज़ल अखबार में लिखा कि अल्लाह ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह पे हमें मिर्ज़ा साहब दे दिए और अबू बकर सिद्दीक़ की जगह पे हकीम नूरदीन दे दिया। और इसी तरह लिखा कि हज़रत उमर की जगह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जगह पर जनाब बशीरुद्दीन महमूद साहब दे दिए। और जब सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बारी आई तो मिर्ज़ा कादियानी ने लिखा कि उसे इल्हाम हुआ राई तनी खदीजा थी कि हमने तुझे खदीजा अता की नुसरत जहां बेगम के बारे में, और कहता है वो ये थे। यानी अलगर्ज इसी तरह का उम्मत मुसलमा के नज़दीक दारुल अमन मक्का मुकरमा है, मदीना मुनव्वरा है, लेकिन इसके बरक्स ये कादियां को दारुल अमन करार देता है। उम्मत मुसलमा के हरम
हरम मक्का और हरम मदीना हैं, लेकिन ये कादियां को हरम करार देता है। इंशाअल्लाह रहमान इस हवाले से अलग से एक तफसीली लेक्चर होगा, जिसके अंदर कादियानियों के हज और मक्का और मदीना के मद्दे मकाबल लाहौर और कादियां को पेश करना, और कादियां के गली महलों को और दुकानों को सबको शायरुल्लाह करार देना, ये सारी बातें इंशाअल्लाह हज के मद्दे मुकाबल जो इन्होंने पेश किया वो आपके सामने रखेंगे अलग लेक्चर में। बताने का मकसद ये था कि ये जो यहूद नसारा ने कादियानियत का पौधा परवान चढ़ाया है, उसका मकसद और मिशन ये है कि रियल इस्लाम, हकीकी इस्लाम के नाम पर कुरान करीम और दीन इस्लाम की एक एक चीज़ के अंदर रद्द बदल कर दिया जाए और इस्लामी तालीमात को पूरी तरह मसख कर दिया जाए। ये था इनका मिशन। लेकिन अल्लाह के फजल व करम से जब तक प्यारे पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे मुहिब और पैरोकार जिंदा हैं, कभी भी यहूद व नसारा की इस खुदकाश्ता पौधे की साजिशों को कामयाब नहीं होने देंगे। इंशाअल्लाह ना ही इस्लामी तालीमात को मसख होने देंगे। जब तक जिस्म में जान है, जब तक मुंह में ज़बान है, उस वक़्त तक जनाब दीन इस्लाम के तहफ़्फ़ुज़ और मुसलमानों के दफ़ा के लिए हर तरीके से सब कुछ अपना नशावर करते रहेंगे और ये लोगों को बताते रहेंगे, आगाह भी करते रहेंगे। अगर इस मिशन पर जान भी देना पड़ी तो वो उससे भी दरेग नहीं करेंगे, लेकिन कलमा हक बवांगे दोहल कहेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको हक बात को कबूल करने और हक बात को समझने की तौफीक अता फरमाए और हक बात पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। आखिर में फिर आपसे एक दरख्वास्त करूँगा कि मेरे चैनल कादियानी एक्सपोज्ड यूट्यूब को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और इन वीडियोज़ को आगे शेयर कीजिए और फीडबैक दीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का मैसेज पैगाम आप तक बर वक़्त पहुँच सके और आप पहली फुर्सत में इस इल्मी लेक्चर से और तहकीकी लेक्चर से और तहकीकी वीडियोज़ से इस्तेफादा कर सकें। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको हक बात कबूल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।